फहीम अख्तर साहब लंदन माहिर मजमून निगार हैं। दुनिया में जो कुछ चल रहा है उस पर उनकी गहरी नजर होती है। मुहर्रम का महीना चल रहा है। आशूरा के दिन ही उनका इस्लाम और करबला के वाकयात से मुतालिक मजमून बउनवान कत्ले हुसैन अस्ल में मरगे यजीद है दुनिया के मुख्तलिफ मशहूर अखबारात, रसायल, जरायद और वेबसाइट पर शाये होकर मकबूल हो चुका है। चूंकि ये मजमून मुहर्रम के हवाले से है और मुहर्रम का महीना भी चल रहा है, तो लोगों ने निहायत इसे संजीदगी और दिलचस्पी के साथ पढ़ा। फहीम अख्तर साहब ने इस महीने में इस्लामी और दुनियावी अहमियत का जिक्र करने के अलावा इस दिन दुनिया में और भी कौन कौन से बड़े वाकयात हुए थे उसका भी जिक्र खूबी के साथ किया है। इस तरह इस मजमून की ने तारीखी हैसियत हासिल कर ली है। उन्होंने करबला के वाकयात को हक व बातिल की जंग से ताबीर किया है। उन्होंने इसके जरिए ये बताने की भी कोशिश की है कि मसलकी इख्तलाफात के बजाय आपसी भाईचारे को फरोग दिया जाए। ग्रुप बंदी और फिरका बंदी से परहेज करने को कहा है। अखाड़ा निकालने वालों और ताजियादारों को यजीद का हामी करार दिया जाता है। इससे माहौल में बदमजगी पैदा हो जाती है। इससे परहेज करने और बचने की जरूरत है। इसका भी फहीम अख्तर साहब ने मशवरा दिया है। फहीम साहब ने इसमें सबसे अहम बात यह कही है कि आज हम लोग काफी कमजोर हो गए हैं। कमजोरी और बुजदली ने जुल्म जबर करने वालों के खिलाफ आवाज उठाने की हिम्मत हमसे छीन ली है। लेकिन करबला के वाकयात ये सबक दिया है कि हक व बातिल की जब बात हो तो खामोश ना बैठो। फहीम साहब का ये मजमून नहायत ही शानदार है। आप भी पढ़ें और पढ़ने के लिए अपने दोस्तों में शेयर कर दें। बहुत शुक्रिया। कत्ले हुसैन अस्ल में मरगे यजीद है। फहीम अख्तर साहब लंदन ने मुहर्रम के महीने से ये एक कामयाब मजमून लिखा है। उन्होंने लिखा है कि मुहर्रम का इंतहाई बाबरकत महीना अल्लाह ताला के बयान कुर्दा 4 मुकद्दस महीनों में से एक है और इसकी खास अहमियत है। मुहर्रम इसलिए अहमियत का हामिल है कि अल्लाह ताला ने साल के 4 मुकद्दस महीनों में से एक करार दिया है। ताहम बहुत से मुसलमान उसे पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों की याद में मनाते हैं। चूंकि महीना एक मुकद्दस महीना है जिसमें बहुत से मुसलमान अपनी इबादत में इजाफा करने के लिए मुहर्रम के दौरान रोज़ा भी रखते हैं। आशूरा के रोज़े का रिवाज इस्लाम के उरूज से पहले भी था। हिजरत के वक्त जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए तो यहूदी आशूरा का रोज़ा रख रहे थे और कहने लगे ये वो दिन है जब मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन पर फतह पाई। इस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, तुम यानी मुसलमान मूसा की फतह का जश्न मनाने का इनसे ज्यादा हक रखते हो, लिहाजा उस दिन रोजा रखो। सही बुखारी 4680। मुहर्रम इस्लामिक कैलेंडर का एक अहम महीना है। मुहर्रम हिजरी कैलेंडर का वो महीना जिससे इस्लामी साल का आगाज होता है। इस महीने में कई अहम वाकयात हुए हैं। इसी महीने में फिरौन गर्क हुआ था। अब्राहा की लश्कर असहाबे फील पर अजाब उतरा था। शुएब अबी तालिब में मशहूर होने की इब्तिदा हुई थी। गज़वा ज़ातुर रका और गज़वा खैबर हुआ था। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह हुआ था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मुख्तलिफ बादशाहों और सरदारों को दावती खतूत इरसाल किए गए थे। जंग कादसिया लड़ी गई थी। हज़रत मारिया कुब्तिया की वफात हुई थी। हज़रत उस्मान की खिलाफत का इब्तिदा हुई थी। हज़रत उमर पर कातलाना हमलों के बाद जख्मों की ताब ना लाते हुए शहीद हुए थे। वाक़या करबला और हज़रत हुसैन की शहादत हुई थी। इन तमाम अहम वाक़यात के बावजूद आज भी दुनिया के तमाम मुसलमान हज़रत इमाम हुसैन की शहादत को अब भी याद करते हैं और अपने अपने तौर पर गम और गुस्सा का इजहार भी करते हैं। खासकर हिंदुस्तान और पाकिस्तान में शियों के अलावा सुन्नी हजरात भी इमाम हुसैन की शहादत को बड़े इज्जत और एहतराम से मनाते हैं। ताहम ईरान, इराक और दीगर ममालिक में जहां शिया अकीदे के मानने वालों की तादाद ज्यादा है, वहां मुहर्रम काफी जोश व खरोश से मनाया जाता है। बरतानिया में भी शिया अकीदे से ताल्लुक रखने वाले लोग अपने अपने इलाके में इमामबाड़ा और घरों में मजालिस का एहतमाम करते हैं। इसके अलावा कई इलाकों में मुहर्रम का जुलूस भी निकाला जाता है।
حضرت امام حسین کی پیدائش 3 شعبان 4 ہجری 625 AD کو مدینہ میں ہوئی تھی۔ حضرت امام حسین کے والد کا نام حضرت علی بن ابو طالب اور آپ کی والدہ کا نام حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ ہے۔ حضرت امام حسین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے۔ حضرت امام حسین سچائی کے معاملے میں نانا جان کے حقیقی وارث تھے۔ حضرت امام حسین کی شہادت محض اس بات کے لیے ہوئی کہ انہوں نے جھوٹ، مکاری، دغا بازی، شرابی ظالم کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا تھا۔ حضرت معاویہ کے انتقال کے بعد یزید نے خود سے اپنی خلافت کا اعلان کر دیا۔ یزید کو عیاشی کے علاوہ شراب، عورت، گانے بجانے جیسی چیزوں سے کافی دلچسپی تھی۔ تاریخی نقطہ نگاہ سے یزید ہمیشہ شراب کے نشے میں دھوت رہتا تھا۔ اگر عرب کے لوگوں میں یزید کے خلاف کافی غم و غصہ رہتا تھا، لیکن یزیدی ظلم جبر کے وجہ سے کوئی بھی اس کے خلاف آواز نہیں اٹھا پاتا تھا۔ اس کے برخلاف حضرت امام حسین کو یزید سے کوئی خوف نہ تھا۔ ہمیشہ انہوں نے سچ کا ساتھ دیا اور سچائی کی حمایت میں آواز اٹھائی۔ اس خاص وصف یعنی حق گوئی اور سچائی کے ذریعہ لوگوں میں اسلام اور احکامات اسلام کے تئیں بیداری پیدا کی تاکہ لوگوں کے ایمان مزید پختہ ہو۔ حضرت امام حسین نے اعلانیہ طور پر یزید کی خلافت کو ماننے اور بیعت کرنے سے انکار کر دیا۔ حضرت امام حسین نے لوگوں سے کہا کہ اسلام میں بد اخلاقی اور عیاشی کرنے والوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ یزید اپنی طاقت کے نشے میں چور تھا اور اسے اسلام کے اقدار اور اہمیت کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ مذہبی باتوں سے ہٹ کر شراب اور عیاشی میں اپنا وقت گزارتا تھا۔ یزید کو جب حضرت امام حسین کی بات سے کافی تکلیف پہنچی اور اس نے جنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یزید کے پاس 33,000 سپاہی تھے، جبکہ حضرت امام حسین کے پاس صرف 72 لوگ، جن میں ان کے خاندان کے کنبے بھی شامل ہیں۔ عراق کے کربلا شہر میں 10 اکتوبر 680 ہجری کو یزید اور حضرت امام حسین کے بیچ حق و باطل کی جنگ ہوئی، جس میں حضرت امام حسین سمیت ان کے خاندان اور ساتھیوں کو بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ حضرت امام حسین شہید کر دیے گئے، لیکن انہوں نے یزید سے نہ تو رحم کی اپیل کی اور نہ ہی یزید کے سامنے گھٹنے ٹیکے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ محرم کا مہینہ آتے ہی لوگوں میں بحث چھڑ جاتی ہے کہ اس مہینے میں غم کا اظہار اس طرح سے نہیں کیا جانا چاہیے جیسا کہ لوگ کرتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ ہر ایک شخص اپنے فرقے اور گروپ کی رہنمائی اور اثر پذیری پر اظہار خیال کرتا ہے، جو کہ ایک دانش مندانہ قدم ہے، لیکن وہیں کچھ لوگ اس معاملے میں حد سے تجاوز بھی کرنے لگتے ہیں، جس سے خواہ ماحول میں تناؤ پیدا ہو جاتا ہے، اور ہم سب حضرت امام حسین کی شہادت کی اہمیت کو بھول کر ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنے میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ تاہم کچھ لمحے کے لیے بحث سے ہمیں گریز کرنا چاہیے اور اتحاد کا بہترین نمونہ پیش کرنا چاہیے۔ ہر سال محرم میں سوشل میڈیا پر کچھ بیانات اور رپورٹ نظر سے گزرتی ہیں، جسے پڑھ کر کافی مایوسی ہوتی ہے۔ کئی عالم نے تو محرم کے دوران ان لوگوں کو ڈانٹ بھی لگاتے ہیں جو اکھاڑا اور تعزیہ کا اہتمام کرتے ہیں، انہیں یزید کا حامی بنا دیتے ہیں۔ ایسی باتوں سے ہمارے ماحول میں بدمزگی پیدا ہوتی ہے اور لوگ فرقوں میں الجھ کر گمراہ ہو جاتے ہیں۔ حالانکہ عالم دین ان نکات پر اطمینان سے بات کرتے ہوئے اسلامی اقدار اور رواداری کے ساتھ شائستگی کا بھرپور مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ محرم کا مہینہ اور حضرت امام حسین کی شہادت کو ہر سال یاد کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا مذہب اسلام اور دیگر فرائض کو یاد کرنا ہمیں ضروری سمجھتے ہیں۔ کربلا کا واقعہ ہمیں اس بات کی یاد دہانی کراتا ہے کہ ہم حق اور باطل کے لیے کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کر سکتے، مگر افسوس ہے کہ بعض لوگ ہر سال محرم تو مناتے ہیں لیکن ایمان کی پختگی میں درس سے کربلا بھول جاتے ہیں، ورنہ خاندان، پڑوسی، کاروبار، حکومت، مذہبی معاملات کے علاوہ ہزاروں ایسے مسائل ہیں جہاں حق اور باطل کو سامنے رکھ کر ہر مسئلے کا حل نکالا جا سکتا ہے۔ اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو احساس ہوگا کہ ہم کتنے کمزور ہو چکے ہیں۔ کمزوری اور بزدلی نے ہمیں اپنے رشتہ داروں، دوستوں اور ظلم و جبر کرنے والوں کے خلاف آواز اٹھانے کی ہمت تک چھین لی ہے۔ افسوس یہ ہے کہ ہم تمیز بھول کر اب لب کشائی کے بجائے منہ چھپائی کا کام کرتے ہیں۔ کربلا کی تاریخ کو پڑھ کر اور سن کر آنکھوں سے آنسو نکل پڑتے ہیں۔ یزید نے جس بے-رحمی اور حضرت امام حسین اور ان کے خاندان والوں کو شہید کیا تھا وہ رہتی دنیا تک کے بے مثال شہادت کہلائے گی، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے اور ان کے خاندان والوں نے کربلا میں جام شہادت پی کر ہم گناہگاروں کو یہ سبق دیا ہے کہ جب حق اور باطل کی بات ہو
तो कभी खामोश ना बैठो और उसके खिलाफ आवाज उठाओ। मुजाहिद आज़ादी और कौम मिल्लत के रहनुमा मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने क्या खूब कहा है, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। बहुत शुक्रिया। इसे पढ़ें, मुहर्रम का महीना, इसे ज़रूर पढ़ें और अब पढ़ने के लिए अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दें। बहुत शुक्रिया।